रहमान एजाज़िया कार्ड होल्डर की मौजें ही मौजें। नाज़रीन, जिस तरह कि आपको मालूम है कि एजाज़िया कार्ड यानी कि ATM कार्ड तकरीबन पाकिस्तान के हर ज़िले में शुरू हो चुका है। यानी जो सूबा पंजाब है उसके हर ज़िले में शुरू हो चुका है। जिनको नहीं मिला वो ये समझ रहे हैं कि शायद शुरू नहीं हुआ। असल जो हुकूमत की तरतीब वो ये है कि हर रोज़ 200 आइमा कराम को बुलाकर एजाज़िया कार्ड दिया जा रहा है। तो तकरीबन हर ज़िले के अंदर एजाज़िया कार्ड यानी ATM कार्ड शुरू हो चुका है। इस ATM कार्ड जो है ये 5 साल के लिए हुकूमत इसको यानी इसकी एक्सपायरी डेट 5 साल रखी है। यानी 2026 है, ये 2031 तक एजाज़िया कार्ड की एक्सपायरी डेट है। यानी कि 5 साल पूरे एजाज़िया कार्ड आपके पास रहेगा। एजाज़िया कार्ड होल्डर मैदान मार गए, इनकी मौजें लग गईं। जिनको एजाज़िया कार्ड मिला उनका तो मुस्तकबिल रोशन हो गया, और जिनको नहीं मिला हम दुआ करते हैं अल्लाह उनके भी सुन ले, उनका भी मसला हल हो जाए। एजाज़िया कार्ड होल्डर की क्या मौजें लग गईं वो मैं आपको बताने लगा हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान यानी हुकूमत पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा का जो असल मिशन है वो जितने एजाज़िया कार्ड होल्डर हैं इनको मुस्तकिल करने का मंसूबा है। यानी कि जिस तरह मुस्तकिल एक सरकारी मुलाजिम है, हर महीने में उसकी तनख्वाह आती है बैंक के अंदर, इसी तरह परमानेंट तौर पर ये जो एजाज़िया कार्ड होल्डर हैं इनको परमानेंट करने का इनका असल मंसूबा है कि मुस्तकिल बुनियादों पर जिस तरह एक सरकारी मुलाजिम होते हैं उस तरह इनको आइमा मसाजिद को किया जाए ताकि हमेशा के लिए इनका जो है मामला मसला हल हो जाए। तो दुआ करें कि अल्लाह पाक पंजाब हुकूमत को ये तौफीक दे और दी भी है, आइंदा भी तौफीक दे और आइमा कराम का ये मुस्तकिल बुनियादों पर मसला हल हो जाए। तो जो एजाज़िया होल्डर हैं उनके 90% चांस यही हैं कि इनको इंशाअल्लाह मुस्तकिल कर दिया जाएगा। ये सिर्फ 5 साल के लिए नहीं बल्कि मुस्तकिल तौर पर इनको जिस तरह गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सरकारी मुलाजमों को प्रोटोकॉल देती है, उनकी पेंशनें बनती हैं, उनके GP फंड बनते हैं, इसी तरह हुकूमत पंजाब का असल मिशन यही है कि हर इमाम मस्जिद को मुस्तकिल बुनियादों पर इमाम मुकर्रर किया जाए और बाकायदा तौर पर हुकूमत पंजाब जो है उनको तनख्वाह दे और इनका भी इसी तरह प्रोटोकॉल हो जिस तरह सरकारी प्रोटोकॉल होते हैं। तो एजाज़िया होल्डर की मौजें लग गईं। इसी तरह जिस तरह सरकारी मुलाजिम हो तो उनके जनाब मेडिकल अलाउंस, सफ़र अलाउंस, रेंट घर का और इसी तरह जितने भी प्रोटोकॉल होते हैं वो सारे के सारे आइम्मा मसाजिद को मिलेंगे इंशाअल्लाह। यही मिशन है हुकूमत पंजाब का। तो जितने एजाज़िया कार्ड होल्डर हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने उनके लिए आसानी पैदा कर दी है। देखो, बड़ी मुश्किल से कसम पुरसी से आइम्मा कराम ज़िंदगी गुजार रहे थे, तो अब मरियम नवाज़ साहिबा को अल्लाह ने वसीला बनाया, ज़रिया बनाया तो बैतुल माल से आपको ये वजीफ़ा दे रही है। आगे दुआ करें कि आपको ये मुस्तकिल यानी एक जिस तरह सरकारी मुलाजिम होता है उस तरह आपको ये एजाज़िया मिले। बाकी जितने आइमा कराम हैं जिनको अभी तक एजाज़िया नहीं मिला या बाज़ दफ़ा जो कमेंट के अंदर अभी भी साथी ये पूछ रहे हैं कि कागज़ कहाँ जमा होंगे, डॉक्यूमेंट्स कहाँ पे जमा होंगे, भाई अभी आपको होश आ रहा है। तकरीबन 3 महीने हो गए, 3 महीने से ज़्यादा का ये अमल हो रहा है, यानी 3 महीने से ज़्यादा से डॉक्यूमेंट्स ये जमा हो रहे हैं और अभी तक आइमा कराम कमेंट करके पूछ रहे हैं कि ये कहाँ पे डॉक्यूमेंट्स कहाँ पे जमा होंगे। यार कमाल हो गई है। इतनी भी गफलत नहीं होनी चाहिए।
اگر آپ چاہتے ہیں کہ مستقبل میں ہمیں اعزازیہ کارڈ کے ذریعے مستقل کر دیا جائے تو اس کے لیے ایک تو دعا کریں کہ اللہ پاک حکومت پنجاب کو جو ہدایت بھی دے، توفیق بھی دے، اور میرے بھائی ابھی تک جن کو اعزازیہ کارڈ نہیں ملا ہے اور انہوں نے ڈاکومنٹس جمع کروا دیے تھے فیز 2 کے اندر یا فیز 1 کے اندر، تو پریشان نہ ہوں، جتنے بھی ائمہ کرام کے ڈاکومنٹس جمع ہو چکے ہیں فیز 1 یا فیز 2 میں، سب کو اعزازیہ کارڈ ملے گا اور سب کو مستقل بنیادوں پر یہ جاب ملے گی۔ اور جن لوگوں نے ابھی تک ڈاکومنٹ جمع نہیں کروائے اور ابھی جناب وہ پوچھ رہے ہیں کہ کہاں پہ جمع ہونا ہے، ہم سے تو کوئی لے نہیں رہا، تو میرے بھائیو یہ آپ کا اپنا ہی قصور ہے، آپ اپنی غلط سمجھیں، اس کو اپنی ہی کوتاہی سمجھیں کہ 3 مہینے سے زیادہ کا ٹائم ہو گیا، ڈاکومنٹس جمع ہو رہے ہیں اور ابھی آپ پوچھ رہے ہیں کہ کب ہونے ہیں، کہاں ہونے ہیں، آخری ڈیٹ کیا ہے، لاسٹ ڈیٹ کیا ہے۔ تو میرے بھائیو اس طرح نہیں ہوتا، اگر جس نے کرنا ہوتا ہے تو اس کے اندر فکر ہوتی ہے، تو اس لیے جن لوگوں نے کر لیا وہ تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور جن لوگوں نے ابھی تک بھی ڈاکومنٹ جمع نہیں کروائے میرے بھائی ابھی بھی کرواؤ۔ میں بار بار آپ سے یہ ریکویسٹ کروا رہا ہوں، ابھی بھی اپنے ڈاکومنٹ جمع کروا لو۔ ابھی تک جو ساتھی اڑے ہوئے ہیں کہ جی حضرات نے منع کیا ہے، فلاں حضرات نے منع کیا ہے، تو یہی لوگ ہوں گے جو بعد میں پچھتائیں گے، کاش کہ ہم بھی جمع کروا لیتے۔ اور جب مستقل بنیادوں پر اعزازیہ کارڈ ہولڈر کو جاب ملے گی، ان کی پینشن، جی پی فنڈ بنیں گے، سب کچھ بنیں گے۔ اور یہ یاد رکھو کہ یہ مریم نواز اپنی جیب سے نہیں کر رہی ہے، یہ آپ لوگوں کے دیے ہوئے جتنے ٹیکسز ہیں ان سے ہی آپ کو واپس دے رہی ہے۔ تو شکر ادا کرو کہ پاکستان کے اندر 77-75 سال ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے، کسی نے یہ قدم نہیں اٹھایا۔ شکر ادا کرو کہ مریم نواز نے یہ قدم اٹھایا ہے، وگرنہ جو ائمہ کرام کی حالت ہے اور موجودہ کنڈیشن اور جس طرح حالات آ رہے ہیں، مہنگائی کا سیلاب، بچوں کے اخراجات، یہ سارا کچھ مسجدوں سے افورڈ کرنا بہت مشکل ہے۔ تو اس کو غنیمت سمجھو بھائی، جو ابھی پوچھ رہے ہیں کہاں پہ ڈاکومنٹ جمع ہوتے ہیں، تو بھائی اگر آپ کا کوئی ریفرنس ہے، کوئی آپ کے تعلقات ہیں تو ان کو استعمال کر لو، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی چانس ہے کہ آپ کے ڈاکومنٹ جمع ہو جائیں، وگرنہ بعد میں یہی لوگ پچھتائیں گے یار کاش ہم کر لیتے۔ اس لیے بہرحال جو اعزازیہ کارڈ ہولڈر ہیں ان کو تو انشاءاللہ مزے ہو جائیں گے، ان کے مستقبل آنے والا جو سنور جائے گا، ان کے بچوں کا معاملہ، گھر کے سسٹم ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو باقی جنہوں نے نہیں کروائے وہ ان کے پاس ابھی بھی وقت ہے، کوئی ریفرنس استعمال کر کے آپ اپنے ڈاکومنٹس جمع کروا لیں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔